बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए लेके हैं इम्पोर्टेंट सवालात जो अक्सर FPSC, NTS और PPSC में पूछ जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारे पास सवाल है जी, व्हाट इज़ डिफरेंस बिटवीन 1 डिग्री ऑफ लॉन्गिट्यूड। तो दुरुस्त जवाब है इसका जी 4 मिनट। हुज सहाबी वेंट टू मदीना बिफोर हिजरत। कौन से सहाबी हिजरत से पहले मदीना चले गए। तो इसका दुरुस्त जवाब है जी हज़रत मुसअब बिन उमैर। जैसा कि आप जानते हैं कि हिजरत मदीना से 622 ईस्वी को की गई और इसी के बाद जो है 622 के बाद इस्लामिक कैलेंडर शुरू होता है। इसके साथ दूसरी ऑप्शन है हज़रत अबू हुरैरा। हज़रत अबू हुरैरा के लिए जो अहम सवाल है, जो MCQs है, वो है जी हमारे पास कि इनसे सबसे ज़्यादा जो अहादीस हैं वो मरवी हैं, तो उनका नाम है हज़रत अबू हुरैरा। एक और लिहाज से जो हज़रत अबू हुरैरा से रिलेटेड MCQs है वो है कि जी आपका रियल नाम क्या था। तो आपका रियल नाम है अब्दुर्रहमान इब्ने सखर। नेक्स्ट MCQs है जी हमारे पास सिनोनिम ऑफ वीडल। वीडल हम कहते हैं खुशामद करने वाले को। तो इसका जो एग्जैक्ट जवाब होगा वो होगा डिसीव। द एवरेज वेट ऑफ ह्यूमन हार्ट। इंसानी जिस्म का जो औसतन वज़न है वो कितना है जी। इंसान का जो दिल का वज़न होता है वो 350 से 280 के दरमियान होता है। तो इसकी एवरेज आएगी हमारे पास 300 ग्राम की। कि इंसानी दिल का जो एवरेज वज़न होता है वो 300 ग्राम होता है। मालब्रा इज़ द ओल्ड नेम ऑफ। तो उसका जवाब होगा जी मदारस। मालब्रा जो है वो मदारस का पुराना नाम है। अगला जी हमारे पास इन विच रीजन न्यूजीलैंड इज सिचुएटेड। पहला हमारे पास एशिया, ओशियाना, मिडल ईस्ट, नन। तो दुरुस्त जवाब है हमारे पास ओशियाना। कि ओशियाना के अंदर जो है वो रीजन के अंदर न्यूजीलैंड है। इंटरनेशनल डेट लाइन पास थ्रू इन विच स्ट्रेट। किससे गुजरती है जी। बेरिंग स्ट्रेट जो है उसमें से जो इंटरनेशनल लाइन है वो गुजरती है। ये इंटरनेशनल डेट लाइन जो है वो 1884 के अंदर जो है वो बनाई गई थी। और ये बेरिंग स्ट्रेट जो है ये सेपरेट करती है रशिया को USA से, और ये कॉन्टिनेंट को अलग करती है एशिया को नॉर्थन अमेरिका से। ये हमारे पास शॉर्टेस्ट डे इन ऑस्ट्रेलिया विल बी ऑन। ऑस्ट्रेलिया के अंदर शॉर्टेस्ट डे जो है वो किस दिन होता है, सबसे छोटा दिन कब होता है। तो इसका है जी 21 जून को। जबकि जो लॉन्गेस्ट डे है ऑस्ट्रेलिया के अंदर वो है जी 21 दिसंबर को, जो कि बिल्कुल पाकिस्तान के उल्ट है। पाकिस्तान के अंदर जो है वो शॉर्टेस्ट डे या नॉर्थन हेमिस्फीयर जो है उसके अंदर जो शॉर्टेस्ट डे होता है वो आप जानते हैं कि वो होता है 21 दिसंबर को। जबकि पाकिस्तान के अंदर ये नॉर्थन हेमिस्फीयर जो है उनके अंदर जो लॉन्गेस्ट डे होता है, जो सबसे तवील दिन होता है, वो 21 जो है वो जून को होता है। या आपने एक दूसरे के उल्ट करना है। इन विच ईयर NWFP यानी कि सरहद चेंज नेम टू KPK। किस ईयर, किस साल KPK का नाम जो है, सरहद का नाम जो है वो KPK किया गया। 2010 को जो है वो नाम तब्दील किया गया। इसकी एग्जैक्ट तारीख है जी 15 अप्रैल 2010। और ये 18वीं तरमीम के नतीजे में सरहद का नाम जो है वो तब्दील करके KPK यानी कि खैबर पख्तूनख्वा रखा गया था। When the military government of Burma changed name Burma to Myanmar। कब जो है वो मिलिट्री गवर्नमेंट बर्मा ने इसका नाम चेंज करके म्यांमार रखा। तो इसका दुरुस्त जवाब है जी 1989। नेक्स्ट है जी हमारे पास म्यांमार जो है वो उसका कैपिटल जो है वो है जी नायपीडावा। और इसका फेमस सिटी है जी रंगून। रंगून किस लिहाज से अहम है कि वहाँ पे जो मुग़ल सल्तनत के आखिरी बादशाह थे बहादुर शाह जफ़र, उनको वहाँ पे रखा गया था उसके शहर रंगून के अंदर, जिनका आखिरी शेर जो था वो ये था 2 गज़ भी ज़मीन ना मिली कोई यार में। और ये वाहद एम्परर हैं मुग़ल जो शायर हुए हैं। ये MCQs भी आता है कि कौन से आखिरी मुग़ल शायर हुए हैं। तो वह है जी बहादुर शाह जफ़र। एशियन ड्रामा एंड इंक्वायरी इनटू पॉवर्टी ऑफ नेशंस वाज रिटन बाय। किसने लिखा था जी। गुनार मार्डल ने इस ड्रामे को लिखा था। और ये अहम इस लिहाज से है क्योंकि ये एशिया का सबसे पहला जो है वो ड्रामा था जो लिखा गया था। म्यांमा इज़ एन एयरलाइन ऑफ। म्यांमा जो है वो किस की एयरलाइन है। तो इसका जवाब है बांग्लादेश की। कि ये बांग्लादेश की एयरलाइन है जो बहुत ज़्यादा अहम है। नमाज कसूफ
از آفرڈ ایٹ دا ٹائم آف. نماز کسوف جو ہے وہ کب ادا کی جاتی ہے, کس وقت ادا کی جاتی ہے. نماز دیکھیں, ایک کسوف ہوتی ہے, ایک ہوتی ہے جی خسوف, ایک کے اے اور ایک کے اندر آتا ہے جی کے ایچ اے. ان کے اندر جو نماز خسوف ہے وہ ادا ہوتی ہے جی سولر اسکپ کے وقت, جبکہ جو خسوف ہے وہ لیونر ایکلپس یعنی کہ چاند گرہن کے وقت ادا کی جاتی ہے. ہیومن رائٹ آرگنائزیشن ہیومن رائٹ واچ از بیسڈ ان, تو اس کا جواب ہے جی نیو یارک, اس کے نیو یارک کے اندر بیس ہے. اور یہ کب ہوئی, کب فاؤنڈیڈ ہوئی جی 1978 کو, 1970. انڈسٹریل ریولیوشن اسٹارٹیڈ ود دا انوینشن آف, کہ جو ہمارے پاس صنعتی انقلاب ہے وہ کس کی ایجاد کے ساتھ جو ہے اس کے اندر انقلاب آ گیا. اس کے لیے ہمارے پاس دو آپشن ہیں, چلیے دیکھتے ہیں. ایک ہے جی ویل, کہ دوسرا جی اسٹیم انجن. ہم اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ ویل سے, جبکہ نہیں, یہ اسٹیم انجن کی وجہ سے انقلاب آیا تھا, ویل غلط جواب ہے. لاسٹ امیہ کیلف, آخری امیہ خلیفہ کون سا تھا, تو اس کا درست جواب ہے جی مروان 2. وچ مسلم لیڈر لیفٹ پولیٹیشین آفٹر دا کینسلیشن آف بنگال پارٹیشن, کس مسلمان جو سیاسی لیڈر تھا اس نے بنگال کی پارٹیشن کے بعد چھوڑ دی تھی, تو وہ ہے جی نواب سلیم اللہ خان. 1905 سے 1911 تک بنگال کی پارٹیشن کے بارے میں آپ کو علم ہوگا. آگے جی کرنٹ چیئرمین آف اسلامک آئیڈیالوجی کونسل, کہ اس وقت موجودہ اسلامک آئیڈیالوجی کونسل کا جو ہے وہ چیئرمین کون ہے, تو اس کا جواب ہے جی ڈاکٹر قبلہ ایاز. یہ کب شروع ہوئی, یہ جی 1962 سے شروع ہوئی, اور یہ ایوب گورنمنٹ نے سٹارٹ کروائی کہ یہ بینچ جو ہے, یہ جو آئیڈیالوجی کونسل ہے, یہ حکومت کو شریعت کے بارے میں قانون دے گی. حماس واز فاؤنڈیڈ ان 1987 بائی, حماس جو ہے 1987 میں کس نے ایجاد کی جی, شیخ احمد یاسین نے, یا یہ اس سے الٹ بھی پوچھا جا سکتا ہے. فاؤنڈیڈ 1987 اور اس کا ہیڈ کوارٹر ہے جی غزہ میں. اور مارٹن لوتھر کنگ واس, مارٹن جو لوتھر کنگ ہے وہ کس وجہ سے مشہور ہے, یہ سیاہ فام کے حقوق کا ایک لیڈر تھا, جس کا درست جواب ہے جی سی, بلیک یو ایس سول رائٹ لیڈر. فیمس سپیچ اس کی ہے جی آئی ہیو اے ڈریم, جو سیکنڈ سلیبس میں بھی شامل ہے ہمارے انٹرمیڈیٹ کے. ٹوٹل لینتھ آف ایل او سی, ایل او سی کی ٹوٹل لینتھ جو ہے وہ کتنی ہے, تو اس کا درست جواب ہے جی 740 کلومیٹر ایل او سی کی لینتھ ہے. سینونیم آف کریونگ کہتے ہیں جی بہت زیادہ خواہشات کو, جس کا ہمارے پاس سینونیم ہوگا جی ڈیزائر. نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس سینونیم آف فلمسی کہتے ہیں جی ہلچل کو, جس کا درست جواب ہوگا ہمارے پاس فریگل. سینونیم آف ہیٹروجینیس کہتے ہیں جی مختلف, جبکہ ہمارے پاس جو آپشن ہیں ان میں سے جو درست جواب ہے وہ ہے جی ڈائیورس, کہ ڈائیورس جو ہے وہ بھی مختلف ہیٹروجینیس کے ساتھ ہوتا ہے. پری سی میننگ کیا ہے جی, اس کا میننگ ہے اٹ سیلف. لاسٹ میں ہمارے پاس ہیں جی مختلف ممالک کے پرانے نام اور ان کے اب کے موجودہ کے جو نام ہیں وہ کون سے ہیں. یہ اکثر پیپروں میں پوچھے جاتے ہیں اور یہ اکثر سوالات جو ہیں وہ دہرائے جاتے ہیں. چلیے ان کا احاطہ کرتے ہیں.